अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोग खैरियत वाफिस होंगे। आज का मसला बहुत ही अहम है। मसला ये है कि किन किन चीज़ों से वुज़ू टूटता ही नहीं है, और इंशाल्लाह इस वीडियो में अर्ज करूंगा कि कुछ चीज़ ऐसी है जिससे वुज़ू टूटता नहीं है, लेकिन हमारा मुआशरा में उसको मशहूर मारूफ कर दिया गया है, वुज़ू टूट जाता है। आइए इस वीडियो में उन तमाम चीज जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, रब्बे करीम ने हमें आपको वुजू का तरीका और वुजू का फराइज बयान फरमा है। सूरह माइदा आयत नंबर 6 पर अल्लाह कह रहे हैं कि जब नमाज की आप इरादा करें तब आप चेहरे को धो ले, दोनों हाथ कूनी से मत धो ले, सर का मसा कर ले और पैर का एड़ी से मत धो ले। ये वुजू में 4 फर्ज हो गया। और वुजू जो टूटता है कन्फर्म 8 चीजें हैं। मैं ये बयान नहीं करने वाला हूं कि 8 चीज क्या क्या, इसके लिए मुस्तकिल वीडियो है कि 8 चीजें क्या किया गया, उसको आप देखकर नहीं देखें, आप देख लीजिएगा, नीचे डिस्कस लिंक डाल दिया हूं। देखिए 8 चीजें तो वो कौन चीजें हैं, अगर आप उसको समझ जाइएगा इंशाल्लाह इस वीडियो को देखने फिर जरूरत नहीं पेश आएगी। अब रही बात कि किन किन चीजों से वुजू टूटता नहीं है, हालांकि हमारा मुआशरा उसको मशहूर मारूफ कर दिया गया। सबसे पहला नंबर के लेटने या टेक लगाने के सोने से। बहुत सोचते हैं कि अगर वो टेक लगा दिया है, बावजू है, नमाज का भी टाइम है 5-10 मिनट, या मस्जिद में कमर सीधा करने के लिए ऐसे टेक लिए हैं, बात कर रहे हैं, मोबाइल चला रहे हैं, या उर्दू किताब मुताला कर रहे हैं, टेक लगाकर या ऐसे ही लेटे हुए हैं, तो खूब याद रखिए उससे आपका वुजू टूटेगा नहीं। नंबर 1 क्या है कि लेटने या टेक लगाना वुजू टूटता नहीं है। खराटे मारकर सो रहे हैं तो फिर आपका वुजू टूट जाएगा। नंबर 2, छोटा बच्चा है या कोई बड़ा है, महरम है, उसको बोसा लेने से, चुम्मा लेने से, छोटा बच्चा है, बेटी है, बेटा है, इसी तरह बीबी है, अम्मी जान है, छोटी बहन है, तो अगर गाल में बोसा लेता है या बोसा लेता है तो कोई बात नहीं है, बोसा लेने से वुजू आपको टूटेगा नहीं। नंबर 3, बहुत सारा समझते हैं कि कपड़ा बदलने से वुजू टूट जाता है। ये खूब याद रखिए, अगर आप कपड़ा बदलते हैं और कपड़ा बदलते वक्त आपका हाथ छूट गया, आप मुकम्मल नंगा हो गए हैं, तो खूब याद रखिए मकरूह अमल है, बेहतर अमल नहीं है। लेकिन कपड़ा बदलने से या मुकम्मल नंगा हो जाने से वुजू आपका नहीं टूटेगा। नंबर 4 ये है कि कोई शख्स क्या करते हैं कि घुटना खोल देते हैं, लुंगी उठा देते हैं। लुंगी अगर उठा लेते हैं या पैजामा घुटने से ऊपर आ जाता है तो बहुत से सोचते हैं वुजू टूट जाता है। हालांकि याद रखिए, घुटना अगर नजर आ जाता है, कोई गैर मायने को नजर आता है, कोई दूसरा आदमी देख लेता है, तो ये घुटना का दिखाना ये गुनाह अमल है, ये सतर में दाखिल है। मर्द के लिए नाफ से घुटने के नीचे तक छुपाना जरूरी है, औरत के लिए मुकम्मल बॉडी छुपाना है और सिर्फ सैस, दोनों कब्जा और पैर के एड़ी। हाँ, लेकिन औरत है तो फिर क्या है कि नाफ से लेकर घुटने तक औरत को छुपाना है, औरत के सामने। अब अगर घुटना कोई दिखा लेता है अच्छी बात नहीं, अगर देख लेते हैं इससे ना ही देखने वाले टूटेगा और ना ही जिसने देखा रहा उसको टूटेगा। नंबर 5, किसी का बदन या कुछ हिस्सा अगर बरहना हो जाता है, जैसे कि मैंने पहले कहा गुस्ल कर रहे थे आपने अपना शर्म का देख लिया, या कोई आप वुजू कर जा रहे थे आपने किसी बच्चे का शर्म का को देख लिया, या कोई बड़ा कपड़ा उतार रहे थे आपको नजर पड़ गया, तो अगर किसी का बरहना आपका बदन देख रहे हैं, शर्म का देख रहे हैं या अपना देख रहे हैं, तो याद रखिए इससे आपका वुजू टूटेगा नहीं। हाँ, लेकिन किसी और का देखना ये मुनासिब नहीं है। अगर मियां बीवी है तो अलग मसला है। 5 नंबर हो गया। 6 नंबर ये है कि गुस्ल करते वक्त अगर आपका शर्मगाह में अगर अपना हाथ चल जाता है या गुस्ल करते हो आप देख लेते हैं या कपड़ा मुकम्मल उतार के आप वुजू करते हैं, गुस्ल करते हैं, तो कोई कराहत की बात नहीं है, इससे आपका वुजू भी कोई कराहत नहीं आएगा, आपका वुजू टूटने कोई मसला नहीं होगा अगर टच करते हैं किसी और जगह। लेकिन गुस्ल करते वक्त आप अगर उसको करते हैं तो फिर कोई मसला नहीं है, आप उसी हाल में आप नमाज अदा कर सकते गुस्ल के बाद, इससे वुजू को कोई मसला नहीं होगा। नंबर 7 ये हो गया कि खवातीन हजरात एक मसला बहुत रिवाज में है कि अगर वुजू कर रही है तो दुपट्टा मुकम्मल बढ़िया से बांधती है, चाहे यहाँ पर वुजू करते वक्त ये हिस्सा वुजू का पानी से भीगे ना भीगे, लेकिन दुपट्टा नहीं खोलना है। देखिए मेरी प्यारी बहन, अगर आप वुजू कर रही हैं, दुपट्टा वुजू के बाद अगर खुल जाता है फिर भी आपको वुजू नहीं टूटेगा, या वुजू कर रही है दुपट्टा खोल कर रही है फिर भी आपको वुजू बिल्कुल हो जाएगा। तो कहना यह है कि वुजू के बाद अगर सर से दुपट्टा उतर जाता है तो आपका वुजू टूटेगा नहीं, और आप वुजू करते वक्त दुपट्टा खोल कर वुजू करती हैं आपका वुजू बिल्कुल हो जाएगा। नंबर 8 हो गया। नंबर 9, वुजू के बाद खाने से या पीने से, आप बीड़ी फूंक रहे हैं या सिगरेट है या पान खा रहे हैं या आग पकी कोई चीज खा रहे हैं, ठीक है, इस तरह कोई भी चीज खा पी रहे हैं आप, इससे आपका वुजू टूटेगा नहीं। हाँ, ये तमाम चीजें गुटखा फुटका खैनी, ये तमाम चीजें ये मकरूह अमल है, इसमें फुजुल खर्ची है, ये
بہتر ہے، لیکن آپ کو وضو ٹوٹے گا نہیں۔ آگے مسئلہ یہ ہے جو بہت ہی اہم ہے، آج کل خواتین حضرات بہت سے مشہور کر دیا ہے کہ وضو کرنے کے بعد شیشے میں اگر نظر پڑ جائے، جس کو ہمارے آپ کے زبان میں آئینہ کہا جاتا ہے، اگر آئینے میں اگر بھوت نظر آ جاتا ہے تو وضو ٹوٹ جاتا کہتے ہیں۔ دیکھیے میرے بھائی، اگر آپ کا چہرہ اگر آئینے میں دیکھ لیتی ہیں آپ، وضو آپ کو ٹوٹے گا نہیں پھر بھی، یہاں تک کہ آئینہ ہو، ٹی وی ہو، اسی طرح آپ کوئی LCD ہو، کوئی بھی چیز دیکھ لیتی، سیریل دیکھ لیتی ہے آپ، کوئی موویز نظر پڑ گیا اور وضو کر کے بیٹھ کے دیکھ رہی، اچھی بات نہیں ہے، اگر دیکھ لیتی ہیں آپ، آئینہ ہو یا ٹی وی ہو، آپ کا وضو ٹوٹے گا نہیں۔ وضو ٹوٹے کس سے؟ 8 چیزوں جو ہے میں نے بیان کیا ہوں پہلے دوسری ویڈیو آپ کو دیکھ لیجئے گا، ان 8 چیزوں ٹوٹتا ہے، اس سے وضو ٹوٹتا نہیں۔ آگے مسئلہ ہے وضو کے بعد حضرت کیا کرتے ہیں کہ ناخن کاٹ لیتے ہیں، وضو کرنے کے بعد ناخن کاٹ لیتے ہیں۔ دیکھیے اگر ناخن کاٹ رہے ہیں آپ، وضو کے بعد ناخن کاٹنے سے وضو آپ کا نہیں ٹوٹے گا، وضو برقرار رہے گا، باقی رہے گا۔ اس طرح بال کاٹنا، مونچھ کترنا، بغل بالوں کو کرنا، زیر ناک کے بال بھی صاف کرنا، اس طرح سر کے بال میں ہو، داڑھی میں ہو، اگر آپ رنگ کرتی ہیں، کلر کرتی ہیں، کرتا ہے مرد والا حضرات، تو پھر اس سے بھی آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ مہندی لگا لیا وضو کرنے کے بعد، پھر آپ بڑھیا دوہرے وضو کر رہے ہیں، ضرورت نہیں ہے، وضو اس سے نہ ہی ٹوٹے گا اور نہ ہی وضو اس کا ختم ہوگا۔ اسی طرح کوئی شخص اگر کیا کر رہے ہیں کہ نماز کے باہر خارج نماز میں کھلکھلا کر ہنستے ہیں، گڑگڑا کر ہنستے ہیں، لٹاکر مار ہنس کے، وضو نہیں ٹوٹے گا۔ وضو ٹوٹنے کے لیے شرط کیا ہے؟ حالت نماز میں ہو، رکوع سجدہ نماز ہو، اور کھلکھلا کر ہنس لے، کہکا مار کر سامنے سن لیتا ہے، وضو ٹوٹے گا۔ لیکن نماز کی حالت میں ہو تب، نماز کے باہر ہے، آپ جتنا پھاڑ کر ہنسیے آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ آگے نمبر ہے کہ بہت سے حضرات، چند دن پہلے ایک میرا مکتب بچہ بول رہا تھا کہ بھائی اس نے کیا کیا، گالی دے دیا، ایک دم ایک کر 1 2 3 کر دیا اس نے، تو ساتھ نے کیا، جو وضو کرو۔ ٹھنڈی میں صبح سے بچہ میرا مکتب پڑھنے آیا، دوبارہ وضو کرے بیٹھا، پھر مجھے بتا رہے کہ مولانا اس نے گالی دے دیا، پھر دوبارہ وضو کیا۔ میں نے کس نے کہا میرے بھائی؟ تو یاد رکھیں گالی دینا یہ اچھی بات نہیں ہے، شیطانہ عمل ہے، انسانی عمل نہیں ہے، تو گالی دینے سے وضو ٹوٹتا نہیں ہے۔ اسے بہت زیادہ سوچتے ہیں کہ انجیکشن لگانے سے، گلوکوز چڑھانے سے، ٹھیک ہے، خون چڑھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، ایسی بات نہیں میرے بھائی۔ بلڈ نکل جائے گا تو وضو ٹوٹ جائے گا، لیکن اگر انجیکشن لے رہے ہیں یا آپ کا کیا ہے گلوکوز چلا رہے ہیں یا بلڈ چڑھا رہے ہیں، اس سے آپ کا وضو ٹوٹے گا نہیں۔ آگے نمبر یہ ہے کہ بہت سارے کیا کرتے ہیں کہ دانت لگانے سے یا دانت پر خلال کرنے سے سوچتے ہیں کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ دیکھیے اگر باوضو ہے، آپ وضو کرنے کے بعد دانت خلال کر رہے ہیں، اسی طرح کوئی نیا دانت لگا رہا ہے، اس سے بھی آپ کا وضو ٹوٹے گا۔ ہاں اگر بلڈ نکل گیا تو پھر آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ آگے نمبر یہ ہے 16 نمبر یہ ہے کہ کوئی شخص جھوٹ موٹ قسم کھا رہا ہے، اللہ قسم کھا رہا ہے، خانہ کعبہ قسم کھا رہا ہے، کلام پاک قسم کھا رہا ہے، جھوٹا قسم کھا رہا ہے، تو جھوٹا قسم کھانے اچھی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ جھوٹا قسم وہ گناہگار ہوگا وہ۔ اب اگر وہ جھوٹا قسم کھا رہا ہے، اس سے بھی آپ کا وضو ٹوٹے گا نہیں۔ جو 17-18 چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں میں سے جتنی بھی چیزیں آ رہی ہیں، ان تمام چیزوں کے کرنے سے پہلے آپ وضو میں تھے اور یہ تمام چیز کر رہے ہیں، تو خوب یاد رکھیں آپ کا وضو ٹوٹے گا نہیں۔ میں نے بار بار کہہ رہا ہوں وضو ٹوٹتا ہے وہ 8 چیزوں سے، اگر آپ اس کو دیکھ لیجئے گا انشاءاللہ تعالی تمام مسئلہ، تمام ڈاؤٹ آپ کا کلیئر ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں مسئلہ بالکل کلیئر ہے۔ دعا کی درخواست، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔